वेलकम नाज़रीन, ऑनलाइन रिपोर्टर्स के साथ कमर जमान भट्टी आपकी खिदमत में हाजिर। इस वक्त मेरे पास दो तीन अहम खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहली तो अहम खबर ये है कि पीपल्स पार्टी ने जो कल बड़ा ऐलान किया, 2 रोज़ा आप कह लें सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास के बाद बिलावल भुट्टो ने, और उन्होंने कहा कि वो सिर्फ इस हद तक के मौजूदा जमहूरी निज़ाम को आगे बढ़ाने के लिए सपोर्ट करेंगे, और मुस्लिम लीग नून जो इस वक्त हुकूमत साजी के हवाले से बढ़ रही है और शहबाज शरीफ इस वक्त उम्मीदवार के तौर पर है, वो उसको वोट कर सकते हैं लेकिन उस हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। यानी आप कह लें कि थोड़ा अपोजिशन में होंगे, कुछ गवर्नमेंट को सपोर्ट भी करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका कहना था कि सदर जरदारी जो है वो सदर का इलेक्शन भी लड़ेंगे, और इसी तरीके से चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली का इलेक्शन भी जो है वो पीपल्स पार्टी लड़ेगी, और ये तीनों सीटें जो हैं जो कॉन्स्टिट्यूशनल सीटें हैं। इसके ऊपर उनसे कल भी बात करने की कोशिश की गई कि इसमें मुस्लिम लीग नून के साथ उनकी सपोर्ट की कोई बात चल रही है या नहीं। तो इस बारे में आज सूरत हाल खुल के सामने आई है कि इसके ऊपर कोई वाज़ेह तौर पे मुस्लिम लीग नून से कोई बात नहीं हुई, कोई डिमांड नहीं रखी गई, और उनकी तरफ से किसी किस्म की यकीन दहानी नहीं कराई गई। पीपल्स पार्टी ने जो वाहिद सपोर्ट का ऐलान किया, ये सिर्फ मौजूदा जमहूरी अमल को आगे बढ़ाने की हद तक किया है, क्योंकि इस वक्त किसी पार्टी के पास सादा मेजॉरिटी नहीं है। ना तो पीटीआई के सपोर्ट करदा आज़ाद उम्मीदवार जो कि इस वक्त मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन का हिस्सा बनने जा रहे हैं, वो इस काबिल नहीं कि वो आज़ाद या अपने उम्मीदवारों के तौर पे जो है कोई हुकूमत साजी के लिए आगे बढ़ सके। उनके पास सादा अक्सियत नहीं है, पीपल्स पार्टी के पास सादा अक्सियत नहीं है, मुस्लिम लीग नून के पास सादा अक्सियत नहीं है। तो ऐसी सूरत में बहुत गालिब इम्कान है कि जब तीनों जमातें अपनी मेजॉरिटी शो नहीं कर सकेंगी तो सदर पाकिस्तान के पास ये हक होगा कि वो आइन के तकाज़ों को सामने रखते हुए दोबारा जो इलेक्शन कमीशन को कहें कि जी चूँकि कोई भी जमात वाज़ेह अक्सियत नहीं हासिल कर सकी और ये मामला आगे नहीं बढ़ सकता, लिहाजा इसको दोबारा जो है 90 डेज़ के अंदर दोबारा इलेक्शन करवाया जाए। इस चीज़ से जाहिर है ये एक बहुत बड़ा इशू है, और इसके ऊपर चूँकि एक तो बहुत बड़ा माली बोझ है, पाकिस्तान पहले ही माशी बदहाली का शिकार है, बहुत बड़ा हमने IMF के साथ मामलात करने, वर्ल्ड बैंक के साथ मामलात करने, पूरी दुनिया की दीगर तमाम इशूज़ जो हमने एड्रेस करने। तो ऐसे में जो हमारा IMF के साथ मार्च में एक डेलीगेशन आ रहा है जिससे नई आने वाली हुकूमत ने तमाम मामला तय करने, और अगर दोबारा मामला इलेक्शन में चला गया और री इलेक्शन में चला गया तो फिर तो ये मामला 3-4 महीने और आगे चला जाएगा। तो इससे तो पाकिस्तान आप कह लें जिस दलदल में धंसा हुआ इसमें मजीद धंस जाएगा और फिर बच निकलने के इम्कान नहीं होंगे। सो पीपल्स पार्टी ने एक विजडम की पॉलिसी अपनाई। पीपल्स पार्टी ने 2 रोज़ा इजलास के बाद ये पॉलिसी अपनाई कि इस क्राइसिस से निकलने की हद तक ज़रूर मुस्लिम लीग नून का साथ दिया जाएगा, लेकिन बाकी जगहों के ऊपर जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा जाएगा, अपना मुकाबला किया जाएगा। सिंध में हुकूमत साजी की जाएगी, बलूचिस्तान में जहाँ कहीं भी जहाँ तक मुमकिन हो सका बाकी जमातों के साथ मिलकर हुकूमत साजी की जाएगी, लेकिन मरकज़ के बाकी जितने कॉन्स्टिट्यूशनल इदारे हैं वहाँ पे पीपल्स पार्टी उम्मीदवार खड़े करेगी, लेकिन इसके ऊपर किसी किस्म की कोई कमिटमेंट नून लीग की तरफ से नहीं दी गई। अगरचे कल बिलावल भुट्टो जरदारी आसफ अली जरदारी साहब के साथ जो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की शहबाज शरीफ ने, उसमें वो उन्हें कह रहे थे सदर साहब, लेकिन वो सदर साहब तो फिर सारे साबिक सदर को सदर ही कहा जाता है। बहरहाल मुस्लिम लीग नून ने ना तो उनको कोई कमिटमेंट दी है कि वो उनको सदारती उम्मीदवार लड़ाएंगे, ना पीपल्स पार्टी ने उनसे कोई इस किस्म की डिमांड की है। सो ये पीपल्स पार्टी की अपनी पॉलिसी है कि आसफ अली जरदारी जाहिर है उनके पास इस वक्त आप कह लें कि 54 नशिस्तें कौमी असम्बली की, और इसके साथ जो मखसूस नशिस्तें बढ़ेंगी तो ये अगर 70 के करीब चली जाती हैं, और इसी तरीके से सेनेट की जो उनकी नशिस्तें हैं वो अगर मिला के तो ये 30 और 100 का ये प्लस करा चला जाता है। इसी तरीके से सिंध असम्बली की जो 110 के करीब नशिस्तें होंगी मखसूस मिला के, और पंजाब असम्बली की जो 15-16 नशिस्तें होंगी मखसूस नशिस्तें मिला के, बलूचिस्तान असम्बली की जो तकरीबन 18-20 से ज़्यादा नशिस्तें होंगी मखसूस नशिस्तें मिला के, तो ये 200 प्लस के फिगर के ऊपर खड़ी होगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और जाहिर है कि तमाम जमातें 200-250 और 300 के फिगर्स के ऊपर बहुत कोई अगर नून लीग आगे चली जाती है तो इसमें जो है जाहिर है किसी के पास इतनी अक्सियत नहीं होगी कि वो अपना सदर जितवा सके या सेनेट चेयरमैन जितवा सके, या तो इसमें बहुत सारी चीज़ें होंगी। वोट क्योंकि खुफिया तरीके से होगा और बैलेट पेपर में खुफिया वोट होगा, और इसी के ऊपर खेल रहे हैं आसफ अली जरदारी पीपल्स पार्टी की पूरी क़यादत के सदारती इलेक्शन में भी मैदान में उतरा जाए, सेनेट के इलेक्शन में भी मैदान में उतरा जाए, स्पीकर कौमी असम्बली के इलेक्शन में भी मैदान में उतरा जाए, और ये सारी चीज़ें जो है बहरहाल पीपल्स पार्टी अपना एक लाहे अमल बना रही है, और देखें कि इसमें वो किस हद तक कामयाब होती है। लेकिन ये बात क्लियर हो गई है कि इस पर किसी किस्म की
ڈیل, کسی قسم کا رابطہ جو ہے اور کسی قسم کی آپ کہہ لیں کہ سیٹیں طے نہیں ہوئیں. تو یہ ایک بڑا معاملہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا. اور اب دوسری بات یہ ہے کہ جو جماعت اسلامی کے ساتھ آپ کہہ لیں کہ ایک ایڈجسٹمنٹ چلنے کی بات ہوئی تھی کہ کے پی کے اندر جماعت اسلامی کے لوگ جو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار جماعت اسلامی میں شامل ہوں گے, لیکن کل جس طریقے سے دو ارکان اسمبلی جو جماعت اسلامی سے سپورٹڈ تھے, کامیاب ہوئے تھے, ان کی جب سیٹیں جو ہیں وہ واپس پی ٹی آئی کی طرف گئی ہیں, تو اس کے اوپر جماعت اسلامی نے جو ہے وہ ایک احتجاج کا اعلان کیا. اسلام آباد میں احتجاج ہو رہا ہے, جمعے کو احتجاج ہے. اور اس کے ساتھ جماعت اسلامی کے ترجمان کیسر شریف نے کہا کہ چونکہ ہم جماعت اسلامی کے ساتھ پی ٹی آئی کی قیادت کے ساتھ اور ان کے امیدواروں کے ساتھ جو ہر طرح کے تعاون کے لیے تیار تھے, لیکن جب پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے موقف سے انحراف کر رہی ہے تو بہتر ہوگا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اس نئی صورتحال کے مطابق جو ہے کسی بھی اور جماعت کے ساتھ جو ہے وہ اپنا لائزون کر سکتی ہے, اپنا معاہدہ کر سکتی ہے. جماعت اسلامی کو اس پہ خوشی ہوگی. یعنی جماعت اسلامی کے ترجمان کیسر شریف نے دبے لفظوں میں یہ واضح اعلان کر دیا کہ کے پی کے اندر اگر اسی طریقے سے نشستوں کی چھینا جھپٹی کا معاملہ ہوگا تو پھر جماعت اسلامی جو ہے وہ ان کے ساتھ انگیج نہیں ہوگی. تو یہ ایک نیا معاملہ ہے. بہرحال اس کا حل کیا نکلتا ہے, کیا جماعت اسلامی کے ساتھ کوئی ان کے ساتھ بیٹھا جائے گا, ان کے معاملات ان کے ایشوز کو ایڈریس کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا. لیکن بہرحال جماعت اسلامی نے اپنے تحفظات کا اظہار کر دیا اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ چلنا ہے تو کم از کم ہماری سیٹوں کے اوپر تو اس طریقے سے چھینا جھپٹی نہ کریں. اب ظاہر ہے پی ٹی آئی جو ہے وہ پورے ملک کے اندر کہہ رہی ہے کہ ہمارا الیکشن ووٹ چڑھایا گیا, لیکن یہ شکایت جماعت اسلامی خود پی ٹی آئی کی قیادت سے کر رہی کہ بھائی آپ ہمارے لوگوں کے ووٹ جو ہے وہ چرا رہے ہیں. تو یہ ایک ووٹ چرانے کا جو سلسلہ ہے وہ میرا خیال ہے کوئی چھوڑ نہیں رہا. کسی کو جہاں سے ووٹ موقع ملتا ہے اپنی دوسری کی صندوقچی سے اٹھا کے اپنی صندوقچی میں ڈالنے کا وہ ڈال رہا ہے, اور کوئی مطلب یہ سے بلیم گیم ضرور ہے. بہرحال یہ چیزیں بھی ہیں. اور اس کے ساتھ پنجاب کے اندر حکومت سازی کے حوالے سے ایک بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ بڑی خاموشی کے ساتھ اپنی سیٹوں کو بڑھانے کے لیے آگے بڑھ رہی ہے. 200 قومی اسمبلی کی سیٹیں آلریڈی وہ شامل کر چکے. وسیم قادر اور اسی طریقے سے ڈی جی خان سے ایک ایم این اے ہیں, ان کی شمولیت ہو سکی. لیکن پنجاب کے 6 ایم پی ایز جو ہیں ان کی آج پہلے شہباز شریف سے ملاقات ہوئی جو مسلم لیگ نون کے صدر ہیں, اور اسی طریقے سے اب جو ان کی نامزد امیدوار ہیں مریم نواز شریف, ان سے بھی جو وزیر اعلیٰ کی امیدوار ہیں ان سے بھی آج 6 ارکان نے ملاقات کی ہے. اور اس میں جو شامل ہیں اس میں پی پی 132 ننکانہ سے سلطان باجوہ ہیں, اسی طریقے سے پی پی 225 سے ہیں شادیہ ترین جو لودھراں سے, اسی طریقے سے پی پی 289 سے ڈی جی خان سے ہیں خان محمود قادر لاغاری صاحب, اسی طریقے سے پی پی 288 سے ہیں حنیف پتافی, اور اسی طریقے سے پی پی 94 چنوٹ سے ہیں تیمور لالی, جبکہ ایک جو پی پی 283 سے ہے علی اصغر گورچانی. تو یہ 6 امیدوار جو ہیں انہوں نے شمولیت اختیار کر لی ہے مسلم لیگ نون میں. اس طرح مسلم لیگ نون کے 6 امیدوار جو ہیں وہ آپ کہہ لیں کہ وہ اب الیکشن کمیشن میں جب نوٹیفکیشن جاری ہوگا تو وہ اس کی سیٹیں جو آلریڈی بڑھ چکی ہوں گی. پھر یہ ظاہر ہے یہ مائنس پلس جو ہوگا یہ پھر آگے جہاں پہ ان کی میجورٹی بڑی کلیئر ہو جائے گی, اور آلریڈی ابھی بھی پنجاب کے اندر کلیئر ہو لوگ, لیکن یہ پھر ووٹ بینک جو ہے یہ آپ کہہ لیں کہ آگے صدارتی الیکشن میں بھی جو ہے کئی حوالوں سے مسلم لیگ نون کو فائدہ دے گا. تو بہرحال یہ ایک پروسیس جو ہے چل پڑا ہے اور مسلم لیگ نون نے اپنے ساتھ آزاد ارکان ملانا شروع کر دیے ہیں. تو یہ ساری چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنی تھی اور بتانا یہ مقصد ہے کہ اب سیاسی عمل جو ہے یہ ڈیڈ لاک میں نہیں ہے بلکہ آگے بڑھتا نظر آ رہا ہے. اور آخر میں آپ سب سے اپیل کہ میرا چینل آن لائن رپورٹر ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہم آپ کو لمحہ بہ لمحہ تمام صورتحال سے اپڈیٹ رکھ سکیں.